नाज़रीन किराम, सूरतुल वाक़िया सीखने का सिलसिला हमारा जारी था। अब तक सूरतुल वाक़िया की 86 आयात सीखने में हम कामयाब हुए। आज मज़ीद कुछ आयतें सीखेंगे। आज हमारी सूरत मुकम्मल हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि कुरान पाक सही तलफ़्फ़ुज़ और मखारिज की दुरुस्त अदायगी के साथ पढ़ने में कामयाब हो जाएं, तो हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तर्जिऊनहा इन कुंतुम सादिक़ीन। तर्जिऊनहा, तार रा को पुर अदा करेंगे। तर्जिऊ, आइन की आवाज़ हलक़ के दरमियान वाले हिस्से से अदा होगी, इसको नुमायां करेंगे। तर्जिऊनहा, हा हलक़ के निचले हिस्से से निकालेंगे और यहाँ पर मद्दे मुनफसिल है, इसे 2 अढ़ाई 3 अलिफ तक यानी तकरीबन 2-3 सेकंड तक लंबा करके पढ़ेंगे। इन कुंतुम, यहाँ भी नून साकिन के बाद काफ हरूफ़े इख्फ़ा में से है और यहाँ भी नून साकिन के बाद ता हरूफ़े इख्फ़ा में से है। दोनों नून के अंदर इख्फ़ा करेंगे, यानी नून को ज़ाहिर नहीं करेंगे, इन नहीं पढ़ेंगे, बल्कि नाक में आवाज़ ले जाकर यूँ अदायगी करेंगे। इन कुंतुम सादिक़ीन, सौद की आवाज़ पुर होगी, कौफ को भी मोटी और पुर आवाज़ में पढ़ेंगे। सादिक़ीन। तर्जिऊनहा इन कुंतुम सादिक़ीन। फ़अम्मा इन कान मिनल मुक़र्रबीन। फ़अम्मा, मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद में हमेशा गुन्ना करते हैं, यहाँ भी मीम मुशद्दद है तो गुन्ना करके यानी नाक में आवाज़ ले जाकर अदायगी करेंगे। यहाँ मद्दे मुनफसिल है, इसे भी लंबा करके पढ़ेंगे। फ़अम्मा इन कान, यहाँ भी नून साकिन में इख्फ़ा होगा। इन कान मिनल मुक़र्रबीन, क़ाफ की आवाज़ पुर होगी, क़ाफ को रा से मिलाएंगे, रा को भी पुर पढ़ेंगे, रा मुशद्दद है, इसे ज़रा रुक कर अदायगी करेंगे। फ़अम्मा इन कान मिनल मुक़र्रबीन। फ़रौहुन व रैहानुन व जन्नतु नईम। फ़रौहुन, रा को पुर अदा करेंगे, वाव लीने से नरमी से पढ़ेंगे। यहाँ तनवीन के बाद वाव हुरूफ़ यर मालूम में से है, मिलाकर और गुन्ना करके पढ़ेंगे। यहाँ भी रा को पुर पढ़ेंगे। याद रखें, दोनों जगहों में हा की आवाज़ नुमाया हो, हलक़ के दरमियान वाले हिस्से से इसको अदा करेंगे। फ़रौहुन व रैहानुन व जन्नतु, यहाँ भी तनवीन के बाद वाव हुरूफ़ यर मालूम में से मिलाकर और इदगाम करके पढ़ेंगे, गुन्ना करेंगे। नून मुशद्दद में भी गुन्ना होगा, आइन की आवाज़ नुमाया करेंगे। फ़रौहुन व रैहानुन व जन्नतु नईम। व अम्मा इन कान मिन अस्हाबिल यमीन। व अम्मा इन कान मिन अस्हाबिल, यहाँ नून की आवाज़ को ज़ाहिर करेंगे, यहाँ पर इख्फ़ा नहीं होगा बल्कि इज़हार होगा, नून को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। मिन अस्हाबिल, सौद की आवाज़ पुर होगी, हा को हलक़ के दरमियान वाले हिस्से से नुमाया अदा करेंगे। मिन अस्हाबिल यमीन। फसलामुल लक मिन अस्हाबिल यमीन।
فسلام لک، سین کے بعد میں سٹی نکالیں گے، یہاں تنوین کے بعد لام حروف غیر معلوم میں سے ہم ملا کر پڑھیں گے، ادغام ہوگا لیکن بغیر غننے کے، غنہ نہیں کریں گے۔ فسلام لک من اصحاب الیمین، وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، وَأَمَّا إِن كَانَ، کاف کی آواز باریک ہوگی، من المکذبی، یہاں پر کاف کو باریک پڑھیں گے، زال کے ساتھ ملائیں گے، زال کو ذرا رک کر ادا کریں گے، مشدد ہے، اور یاد رکھیں زال میں سیٹی کی آواز ہرگز پیدا نہ ہونے دیں، مکذی نہیں پڑھیں گے بلکہ مکذی، اور یہاں پر نون کو ضاد کے ساتھ ملائیں گے، ضاد حروف مستعلیہ میں سے ہے، اسے پر اور موٹی آواز میں پڑھیں گے، اسے ضاد ہرگز نہیں پڑھیں گے، نہ ہی یہ دال کی طرح باریک ہوگا بلکہ اس کی آواز دال سے اور ضاد سے مختلف ہوگی، اس کو ضاد یعنی پر آواز میں پڑھیں گے، اور یہاں پر اس کو لام کے ساتھ ملائیں گے، اور مد لازم ہے، اسے 2-3 سیکنڈ تک لمبا کر کے بھی پڑھیں گے۔ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ، زا میں سیڈی کی آواز نمایاں ہوگی، فَنُزُلٌ مِّن، یہاں بھی تنوین کے بعد میم حرف غیر معلوم میں سے ہے، ادغام اور غنہ کریں گے، ملائیں گے اور غنہ کر کے پڑھیں گے، نون کی آواز ظاہر ہوگی، ہا کو نمایاں کر کے ادا کریں گے۔ فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ، صاد کی آواز پر ہوگی، وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ، إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ، إِنَّ نون مشدد میں غنہ ہوگا، یہاں کھڑی حرکت ہے، اسے لمبا کریں گے، ہا کی آواز حلق کے نچلے حصے سے ادا ہوگی، زال کو بغیر سیٹی کے پڑھیں گے، إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ، ہا کی آواز نمایاں ہوگی، قاف کو ذرا رک کر جماؤں کے ساتھ پڑھیں گے، حروف قلقلہ اور مشدد ہے، اور اس کی آواز پر ہوگی، قاف کو یہاں بھی پر آواز میں پڑھیں گے، إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، فَسَبِّحْ، با کو رک کر جماؤں کے ساتھ پڑھیں گے، ہا کی آواز نمایاں کریں گے، سین میں سیٹی کی آواز ہوگی، فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ بسم، الف کو نہیں پڑھیں گے بلکہ با کو سین سے ملائیں گے، بسم ربک العظیم، لا کو پر آواز میں ادا کریں گے، آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔